अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद की वफात। जब हमारे हजूर अपनी माँ के शिकम में थे तो उनकी वालिद की वफात हो चुकी थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हजरत अब्दुल्ला को अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा खूबसूरती अता की थी। जो भी उन्हें देखता अपने दांतों तले उंगलियां दबा लेता था। इसलिए मक्का वाले भी आपसे बहुत मोहब्बत करते थे, क्योंकि हजरत अब्दुल्ला अपने चेहरे की खूबसूरती के साथ साथ दिल के भी बहुत अच्छे इंसान थे। गरीबों की मदद करना, यतीमों के लिए सहारा बनना, बेवा औरतों के लिए दौड़ दौड़ कर काम करना, ये उनकी जिंदगी के खास अमल थे। हजरत अब्दुल्ला के चेहरे पर नूर चमकता था, जो इस बात का इशारा था कि यहाँ एक ऐसे नबी के बाप हैं जो सारी दुनिया से गुमराही को खत्म करेंगे। एक दिन हजरत अब्दुल्ला बाजार से गुजर रहे थे कि एक बहुत मशहूर जादूगर औरत ने हजरत अब्दुल्ला को अपने पास बुलाया। वो जादूगर औरत बहुत ज्यादा खूबसूरत थी और अपने इल्म व हुनर की वजह से लोगों में मशहूर भी बहुत थी। उसने हजरत अब्दुल्ला से कहा कि ए अब्दुल्ला, तुम्हारे बाप ने जमजम का कुआं खोदते हुए नजर मांगी थी कि एक लड़के को ज़बह करेंगे। फिर तुम्हारा नाम आ गया, लेकिन तुम्हारी जगह 100 ऊँटों को ज़बह किया गया। आज मैं तुम्हें 100 ऊँट इस बात के बदले में दूंगी कि तुम मेरे साथ एक रात गुजार लो। हजरत अब्दुल्ला ने कहा, अरे नहीं नहीं नहीं, ये गुनाह की बात है, मैं ऐसा हरगिज नहीं कर सकता। मुझे मरना गवारा है, लेकिन ये गंदा काम करने में कभी गवारा नहीं कर सकता। और हजरत अब्दुल्ला वहां से अपने घर को चले गए। कुछ दिनों के बाद अब्दुल मुतालिब ने अपने बेटे अब्दुल्ला की शादी मदीना के एक बहुत ऊंचे खानदान की लड़की हजरत आमना से तय कर दी और फिर कुछ दिनों के बाद दोनों की शादी हो गई और हजरत अब्दुल्ला बीवी आमना को लेकर घर आ गए। उसी दिन शाम को हजरत अब्दुल्ला को वही जादूगर औरत बाजार में फिर से मिली और वो कहने लगी कि ए अब्दुल्ला, मैं कोई बदकार औरत नहीं हूँ, बल्कि मैं एक शरीफ घराने से ताल्लुक रखती हूँ। मैंने उस दिन जो तुमसे कहा था कि मेरे साथ एक रात गुजार लो, वो सिर्फ इस वजह से कहा था कि मैंने तुम्हारे माथे पर आखिरी नबी का नूर देखा था। मैं चाहती थी कि वो नूर मेरे पेट में आ जाए और मैं उस नबी की माँ बन जाऊं, लेकिन तुम्हारी बीवी आमना मुझसे बाजी ले गई। हजरत अब्दुल्ला अपनी बीवी आमना से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे। हजरत आमना भी बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। शादी के 2 महीने बाद एक रात हजरत अब्दुल्ला ने अपनी बीवी आमना से कहा कि ए आमना, मुझे 3 दिनों बाद मुल्क शाम की तरफ कारोबार के लिए सफर करना है, ताकि कुछ पैसे कमा सकूं और अपने पैदा होने वाले बच्चे के लिए कुछ चीजों का इंतजाम कर सकूं। हजरत अब्दुल्ला ने कहा कि आप फिर आमना ने कहा कि आप चले जाओगे तो मैं अकेली कैसे रहूंगी, मुझे आपके बगैर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। हजरत अब्दुल्ला कहने लगे कि ए आमना, तुम परेशान ना हो, मैं बहुत जल्दी वापस आ जाऊंगा और तुम्हारे लिए खूब अच्छे अच्छे तोहफे लेकर आऊंगा। और फिर 3 दिनों के बाद हजरत अब्दुल्ला ने अपना सफर का सामान तैयार किया और ऊंट पर बैठकर मुल्क शाम की तरफ चल दिए। जब वो घर से निकल रहे थे तो हजरत आमना दरवाजे के पास खड़ी अपने शोहर को उम्मीद की नजरों से देख रही थी और आंखों ही आंखों में उनसे कह रही थी कि जल्दी आना, मुझे आपके बगैर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। हजरत अब्दुल्ला का ऊंट चलता जा रहा था और हजरत आमना दरवाजे पे खड़ी अपनी मोहब्बत को दूर जाता देख रही थी। हजरत अब्दुल्ला 10 लोगों के काफिले के साथ मुल्क शाम की तरफ रवाना हुए। रास्ते में उनकी तबीयत खराब हो गई और मदीना ही में अपनी नानी के घर रुक गए। वक्त गुजरता गया। हजरत आमना हर रोज अपने शोहर का इंतजार करती, हर आने जाने में से उनकी खबर मालूम करती,
میرے شوہر عبداللہ کب آئیں گے، لیکن ان کو کوئی ایسی صحیح جواب نہ ملتا۔ جب بھی مکہ میں کوئی قافلہ تجارت کر کے واپس لوٹتا تو حضرت آمنہ گھر کے دروازے پر کان لگا کر کھڑی ہو جاتی تھی کہ شاید میرے شوہر عبداللہ آ گئے ہیں، لیکن بعد میں خبر ملتی تھی کہ عبداللہ اس قافلے میں ہے ہی نہیں۔ 2 مہینوں کے بعد ان 10 لوگوں کا قافلہ مکہ واپس لوٹا۔ ان کے ساتھ حضرت عبداللہ گئے تھے۔ ان کے مکہ پہنچنے کی خبر ایک دن پہلے ہی مشہور ہو گئی۔ یہ سن کر حضرت آمنہ بہت خوش ہوئی کہ میرے شوہر واپس آ رہے ہیں۔ عبد المطلب بھی بہت زیادہ خوش ہوئے اور لوگوں سے پل پل کی خبر لیتے کہ وہ قافلہ ابھی کہاں پہنچا، کیا کر رہا ہے، کتنے دنوں میں آئے گا۔ جس دن یہ قافلہ مکہ پہنچنے والا تھا، اس رات حضرت آمنہ خوب اچھے کپڑے پہنے بہت اچھی طرح سے تیار ہو کر گھر میں بیٹھ گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اپنی ماں کے پیٹ میں 4 مہینے پورے کر چکے تھے۔ آخر وہ صبح بھی آ گئی جب یہ 10 لوگوں کا قافلہ مکہ پہنچا۔ حضرت آمنہ دروازے سے کان لگا کر کھڑی ہو گئی، ابھی میرے شوہر آئیں گے اور میں ان سے گلے مل کر خوب خوش ہو جاؤں گی۔ عبد المطلب کو بھی جیسے ہی خبر ہوئی تو وہ دوڑتے ہوئے قافلے کے پاس پہنچے، لیکن حضرت عبداللہ نظر ہی نہیں آ رہے تھے۔ پریشان ہو کر قافلے والوں سے پوچھا، میرا لڑکا عبداللہ کہاں ہے؟ وہ نظر نہیں آ رہا۔ قافلے والوں نے جواب دیا کہ جاتے وقت مدینہ کے پاس راستے ہی میں عبداللہ کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، اس لیے وہ مدینہ ہی میں اپنی نانی کے گھر رک گئے تھے، اس کے بعد ہمیں نہیں پتا۔ وہ سنتے ہی حضرت عبد المطلب نے اپنے بڑے بیٹے حارث کو کہا کہ اے حارث، جلدی سے اپنا گھوڑا نکالو اور مدینے کی طرف سفر کرو اور جا کر دیکھو کہ میرے بیٹے عبداللہ کی کیا حالت ہے، اور پھر جلدی سے آ کر مجھے خبر دو۔ حضرت آمنہ کا دل آج پھر ٹوٹ گیا۔ وہ امید دھاگے بیٹھی تھی کہ آج میرے شوہر آئیں گے، لیکن خبر تو کچھ اور پہنچی۔ ادھر حضرت حارث نے بہت تیزی سے اپنا گھوڑا مدینے کی طرف دوڑایا۔ 3 دنوں کے سفر کے بعد وہ مدینہ پہنچے اور نانی کے گھر جا کر معلوم کیا کہ عبداللہ کہاں ہے، تو ایک دل کو دہلانے والی خبر ان کے کانوں میں پڑی۔ گھر والوں نے بتایا کہ اے حارث، عبداللہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، انہیں دل کا دورہ پڑا تھا اور ان کی ابھی 1 مہینے پہلے وفات ہو چکی ہے۔ ہم نے انہیں نابک نام کی جگہ پر دفن کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت حارث بھی آنکھوں سے آنسو آ گئے، کیونکہ وہ بھی اپنے چھوٹے بھائی عبداللہ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ اور پھر وہاں واپس مدینہ پہنچے، اپنے باپ عبد المطلب کو خبر دی تو حضرت عبد المطلب کے ہوش اڑ گئے۔ اچانک ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اپنے بیٹے عبداللہ کی وفات کا غم برداشت نہ کر سکے، لیکن فوراً خود کو سنبھال لیا اور سارے لوگوں کو جمع کر کے کہا کہ اے لوگوں، آمنہ کو اس کی خبر نہ ہونے دینا، کیونکہ اس کے پیٹ میں عبداللہ کا بچہ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میرے عبداللہ کی نسل آگے چلے، وہ بے اولاد نہ رہے، اس کے گھر بھی ایک لڑکا ہو جو میرے عبداللہ کا وارث بنے۔ حضرت عبد المطلب نے شفا نامی ایک دائی کو بلایا اور کہا، اے شفا، تم آمنہ کو بہت سمجھا بجھا کر اور بہت تسلی دے کر یہ خبر سنانا کہ اس کے شوہر کی وفات ہو گئی ہے، لیکن دھیان رکھنا کہ اس کے اوپر زیادہ بڑا صدمہ نہ لگنا پائے، کیونکہ اس کے پیٹ میں بچہ ہے۔ حضرت آمنہ گھر میں بیٹھی انتظار کر رہی تھی کہ حارث اپنے چھوٹے بھائی عبداللہ کو مدینے سے لے کر آ چکے ہوں گے اور میرے شوہر عبداللہ ابھی مجھ سے ملنے گھر آئیں گے۔ اتنی دیر میں حضرت شفا گھر پہنچتی ہے اور حضرت آمنہ کو اپنے پاس بلا کر فرماتی ہے کہ اے آمنہ، تم پریشان نہ ہونا، میں تم کو ایک بات بتانے آئی ہوں، تم خود کو سنبھال لینا، اپنے شوہر کی خاطر اور اپنے اس بچے کی خاطر جو تمہارے پیٹ میں، خود کو سنبھال لینا ہے، کیونکہ تمہیں صدمہ لگے گا تو اس 4 مہینے کے بچے کا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ پھر حضرت شفا نے حضرت آمنہ کو ساری بات بتا دی کہ تمہارا شوہر عبداللہ کی راستہ جاتے ہوئی طبیعت خراب ہو گئی تھی اور پھر مدینے میں ہی ان کی وفات ہو گئی۔
اور वहीं उनको दफन कर दिया गया है। ये सुनकर हजरत आमिना की आंखों से आंसू बहने लगे। वो खुद को संभाल नहीं पा रही थी। हजरत शिफा ने उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा कि ये आमिना, खुद को संभालो, तुम्हारे पेट में अब्दुल्ला का बच्चा है। हजरत आमिना खुद को संभाला, लेकिन उनके ऊपर इस बात का ऐसा गम हुआ कि वो फिर किसी से मुस्कुराकर बात नहीं कर सकती थी, हमेशा खामोश रहती। दिन गुजरते गए। हजरत आमिना हर पल हर घड़ी अपने शोहर अब्दुल्ला को याद करती थी, लेकिन पैदा होने वाले बच्चे की खातिर अपने दिल को संभाले रहती। अब्दुल मुतालिब उनके सारे लड़के दिन रात यही उम्मीद लगाए रहते और अल्लाह से दुआएं करते कि ये अल्लाह, मेरे अब्दुल्ला के लड़के को सही सलामत इस दुनिया में भेज देना, ताकि अब्दुल्ला की नस्ल बाकी रह जाए। इसी तरह 9 महीने गुजरे। वो दिन आ गया जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। हजरत आमिना के घर बच्चे की पैदाइश सुनकर अब्दुल मुतालिब इस कदर खुश हुए कि दौड़े दौड़े गए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में लेकर काबे में गए और सजदा ए शुक्र अदा किया। फिर हजूर का नाम उन्हें मोहम्मद रखा। लोगों ने जब ये नाम सुना तो कहने लगे कि ए अब्दुल मुतालिब, ये तुमने कैसा नाम रख लिया जाए, हमने तो आज तक ऐसा नाम नहीं सुना। अब्दुल मुतालिब ने कहा कि ए लोगों, तुम्हें क्या पता कि मेरे इस पोते की दुनिया में इतनी तारीफ की जाएगी कि आज तक उतनी तारीफ किसी की ना की गई हो। हजरत अब्दुल्ला के सारे बड़े बड़े भाई हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर बहुत ज्यादा खुश हुए। यहाँ तक कि अबू लहब जो कि उसकी नौकरानी के ने आकर खुशखबरी सुनाई कि ए अबू लहब, तुझे भतीजा मुबारक हो। तो अबू लहब इतना ज्यादा खुश हुए कि उसने अपनी नौकरानी को कहा कि जा, आज मैं तुझे भतीजे की पैदाइश की खुशी में आजाद करता हूँ। आमीन सुम्मा आमीन। ऐसे था हमारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश। आमीन।